अबूधाबी समेत मुत्तहिदा अरब अमारात की मुख्तलिफ रियासतों में तूफानी बारिश, सड़कें डूब गई, मजीद बारिशों की पेशगोई। तालीमी इदारे बंद, ऑनलाइन क्लासेस की हिदायत, दफातर के लिए वर्क फ्राम होम की हिदायत। दुबई एयरपोर्ट पर बैनुल अक़वामी फ्लाइट ऑपरेशन मुतासर। पाक सऊदी अरब ताल्लुकात नए दौर में दाखिल हो रहे हैं। सऊदी वज़ीर ख़ारिजा की पाकिस्तान में भरपूर सरमायाकारी की यकीन दहानी, कहा ताउन की नई राहें खुल गई, दोनों मुल्कों के लोगों को फायदा होगा। मेहमान नवाजी में पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर आज़म का सऊदी वज़ीर ख़ारिजा फैसल बिन फरहान और वफ़द के एजाज़ में इशाया। शहबाज शरीफ ने खिताब में कहा वफ़द पाकिस्तान भेजने पर वली अहद के शुक्रगुजार हैं। पूरा पाकिस्तान सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के दौरे का मुंतज़िर है। सऊदी वज़ीर ख़ारिजा की सदर आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकातें, पाकिस्तान के साथ मजबूत शराकत दारी कायम करने का आज़म। We stressed the commitment of the Kingdom of Saudi Arabia to further exploring avenues to deepen and strengthen that relationship, and we heard a similar commitment from our colleagues on the Pakistani side, a very, very strong business-focused approach on addressing the challenges, addressing the opportunities, highlighting the work that we can do together. सऊदी अरब का पाकिस्तान में सरमायाकारी बढ़ाने का, मईशत और ताल्लुकात की बेहतरी के लिए मिलकर काम करने का वादा। सऊदी वज़ीर ख़ारिजा शहजादा फैसल बिन फरहान और वज़ीर ख़ारिजा इसाक डार की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। सऊदी वज़ीर ख़ारिजा ने कहा पाकिस्तान की मुआशी तरक्की के लिए भरपूर किरदार अदा करेंगे। पाकिस्तान का दौरा बहुत कामयाब रहा, बाहमी इक़्तिसादी खुशहाली और इलाक़ाई सालमियत के लिए मिलकर काम करते रहेंगे। मुलाकातों में बाहमी ताल्लुकात की तवीराती गहराई पर बात है। पाकिस्तानी बिजनेस सरमायाकारी से मुतालिक मुतासिर कौन इक़दाम किए हैं, इन इक़दाम से दोनों ममालिक के दरमियान सरमायाकारी को फ़रोग़ मिलेगा। वज़ीर ख़ारिजा इसाक डार ने कहा सऊदी अरब की जानिब से बड़ी सरमायाकारी का खैर मकदम करते हैं। माज़ी में इस तरह सऊदी अरब के इंतहाई आला सतह वफ़द ने पाकिस्तान का दौरा नहीं किया। पाकिस्तान सऊदी सरमायाकारों को हर मुमकिन सहूलत फराहम करेगा। Goal is clear to transform Pakistan into a hub of economic activity and innovation, creating an attractive environment for global investors, particularly our Saudi brothers. SIFC की एपिक्स कमेटी के इजलास, सऊदी वज़ीर ख़ारिजा शहजादा फैसल बिन फरहान की वफ़द के हमरा शिरकत। वज़ीर आज़म ने मेहमानों का इस्तकबाल किया। आर्मी चीफ जनरल सईद आसिम मुनीर भी इजलास में शरीक। सऊदी वफ़द की सरमायाकारी के फ़रोग़ के लिए इक़दामात पर ब्रीफिंग। वज़ीर ख़ारिजा इसाक डार ने कहा कि पाकिस्तान में वज़ारत मादनियात तवानाई के शोबों में सरमायाकारी के मौक़े मौजूद हैं। SIFC से तिजारती ताउन बढ़ाने में मदद मिलेगी। दोनों मुल्कों के ताउन से बेहतरीन नताइज की उम्मीद है। सऊदी वफ़द को PIA एयरपोर्ट की निजकारी में ज्वाइंट वेंचर की पेशकश। वफ़द को इस्लामाबाद 2 5-स्टार होटल की निजकारी में ज्वाइंट वेंचर की भी पेशकश। सऊदी वफ़द ने खुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल का क़याम खुशाइंद करार दे दिया। आर्मी चीफ जनरल सईद आसिम मुनीर से सऊदी वज़ीर ख़ारिजा की मुलाकात, बाहमी दिलचस्पी के अमूर और ताउन के फ़रोग़ पर बातचीत। ISPR के मुताबिक सऊदी वज़ीर ख़ारिजा ने दोनों ममालिक के स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात की अहमियत और मुख्तलिफ शोबों में ताउन को मज़ीद वुसअत देने पर जोर दिया। आर्मी चीफ ने पाकिस्तान और सऊदी अरब के मिसाली ताल्लुकात को सराहा। आर्मी चीफ की सऊदी वफ़द को हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी। मुसल्लह अफवाज और कानून नाफिज करने वाले इदारों को कौम की हिमायत हासिल है। दहशत गर्दों को किसी भी जगह से फाल ना होने दे। आर्मी चीफ जनरल सईद आसिम मुनीर का कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस से खिताब। फोरम का मुसल्लह अफवाज की हौसला शिकनी के लिए बदनीयती पर मबनी प्रोपेगेंडा मुहिम पर तशवीश का इजहार। शुरका ने कहा कानून नाफिज करने वाले इदारों और सिक्योरिटी फोर्सेज पर बेबुनियाद इल्जामात वतीरा बन चुका है। बेबुनियाद इल्जामात का मकसद अवाम और मुसल्लह अफवाज में दरार डालने की कोशिश है। ऐसी कोशिशों को कामयाब नहीं होने देंगे। कानून के मुताबिक सख्त कार्रवाई यकीनी बनाएंगे। शुरका को ब्रीफिंग में बताया गया अफगानिस्तान से सरगर्म दहशतगर्द पाकिस्तान और CPAC के खिलाफ किसी के तौर पर भी काम कर रहे हैं।
کانفرنس کی فلسطینیوں کی نسل کشی کی مذمت، مشرق وسطی میں بڑھتی کشیدگی پر تشویش کا اظہار، مقبوضہ کشمیر میں بھارتی جارحیت کی مذمت، فورم کا پائیدار سماجی اور اقتصادی ترقی کے لیے حکومت کو تعاون فراہم کرنے کا عزم، اسمگلنگ، ذخیرہ اندوزی، بجلی چوری اور غیر قانونی تارکین وطن کی واپسی کے لیے تعاون جاری رکھنا جائے گا۔ اہم تعیناتی کے لیے 65 سال تک عمر کی شرط ختم کرنے کا فیصلہ، حکومت پی ٹی آئی دور کی پالیسی میں ترامیم کرے گی۔ سمری تیار، وزیر اعظم نے گرین سگنل دے دیا، کابینہ سے منظوری لی جائے گی۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی سربراہی میں قائم کمیٹی نے ترمیم تجویز کی۔ ترامیم سے اسپیشل پروفیشنل پے سکیلز پر نئی تعیناتی کی راہ ہموار ہوگی، عمر کی کوئی بالائی حد نہیں ہوگی، مقصد باصلاحیت پیشہ ورانہ تکنیکی ماہرین کی خدمات حاصل کرنا ہے۔ فیض آباد دھرنا کمیشن نے سابق ڈی جی آئی ایس آئی فیض حمید کو کلین چٹ دے دی۔ وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے فیض حمید کو معاملہ حل کرنے کا ٹاسک دیا۔ اس وقت کے ڈی جی آئی ایس آئی اور آرمی چیف نے فیض حمید کو معاہدے کی اجازت دی۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ شہباز شریف کے پنجاب حکومت نے ٹی ایل پی مارچ کو لاہور میں روکنے کی بجائے اسلام آباد جانے کی اجازت دی۔ حکومت پنجاب کی غفلت اور کمزوری کے باعث خون خرابہ ہوا۔ سوشل میڈیا پروپیگنڈے کے خلاف حکومت نے ایکشن لینے میں کوتاہی برتی۔ پالیسی سازوں کو فیض آباد دھرنے سے سبق سیکھنا ہوگا۔ پالیسی میں خامیوں سے ایسے واقعات کو ہوا ملتی ہے۔ فوج کو تنقید سے بچنے کے لیے عوامی معاملات میں ملوث نہیں ہونا چاہیے۔ فیض آباد دھرنا کمیشن رپورٹ سپریم کورٹ میں تاحال جمع نہ ہو سکی۔ ذرائع کے مطابق انکوائری کمیشن نے عید سے قبل رپورٹ اٹارنی جنرل آفس کو بھیجی تھی۔ میں اپنے دونوں کلائنٹس کو، عمران خان صاحب کو بھی اور شاہ محمود قریشی صاحب کو بھی، اس مقدمے سے، سائفر سے میں اپنی نظروں میں کلیئر کر چکا ہوں۔ ہماری طرف سے کنکلوڈ ہے، اب بقایا فیصلہ آنا بقایا۔ سائفر کیس میں بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کی سزا کے خلاف اپیلوں پر سماعت، بیرسٹر سلمان صفدر کے دلائل مکمل۔ کہا اعظم خان کا بیان قابل اعتبار نہیں، جو خود ایک ملزم تھا اس کا بیان کمزور شہادت ہے۔ گواہ بننا تھا تو وعدہ معاف گواہ بن کر آتے۔ عدالت نے استفسار کیا، ایک سول سرونٹ اچانک غائب ہوتا ہے اور پھر اچانک واپس آ جاتا ہے، کیا اس بات کا مقدمے پر اثر پڑے گا؟ سائفر تو اہم مقدمہ ہے، عام مقدمہ بھی کوئی مرکزی گواہ غائب ہو جائے تو واپس آ کر اس کے بیان کی کیا حیثیت ہوگی؟ فرج گیٹ کھول دیں تو کوئی بھی مرکزی گواہ ایسے ہی غائب کیا جا سکتا ہے۔ قدیمی انداز پیرس اولمپکس کے ٹارچ ریلی کا آغاز، پہلے اولمپکس کے میزبان یونان نے روایتی تقریب سجائی گئی، فینس کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ یونانی اداکارہ میری مینا نے مشعل روشن کی، اس بار سورج کی کرنوں کا استعمال نہیں کیا گیا۔ میگا ایونٹ 26 جولائی سے شروع ہوگا۔